40 दिन तक तहज्जुद की नमाज पढ़ने से आपको क्या क्या नसीब होता है आप जान जाएंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे, हैरान परेशान हो जाएंगे। अल्लाह वालों, 40 दिन नमाज तहज्जुद पढ़ने से क्या क्या नसीब होता है। अगर कोई शख्स लगातार 40 दिन नमाज तहज्जुद का एहतमाम कर ले, चाहे वो अल्लाह का बंदा हो या अल्लाह की बंदी हो, तो उसे कैसे कैसे परवाने और इनामात अल्लाह जल्ला शानहू की तरफ से हासिल होते हैं, उसे क्या नसीब होता है, क्या मिलता है। आज की इस वीडियो में तफसील के साथ आपके साथ शेयर करूंगी 40 दिन की क्या खसूसियत है, क्या पावर है और क्या ताकत है। आज मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। आज की ये वीडियो देखने के बाद आप और भी ज्यादा नमाज तहज्जुद के शौकीन हो जाएंगे और भी ज्यादा मोहब्बत और लगन के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुर्ब हासिल करने के लिए नमाज तहज्जुद का एहतमाम करने वाले बन जाएंगे। तो अल्लाह वालों, तवज्जो के साथ सुनते रहिएगा। हदीस पाक में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स 40 दिन तक अपनी नमाज बा जमात पहली तकबीर के साथ यानी तकबीर ओला के साथ अदा करेगा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे 2 चीजों से जरूर और जरूर नवाजेंगे। वो 2 चीजें कौन कौन सी हैं? नंबर 1, नफाक से उसे बरी कर देगा, यानी वो शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत की नजर में पाक साफ बन जाएगा। और दूसरे नंबर पर दोजख से निजात, इस शख्स को दोजख से निजात हासिल हो जाएगी। इस बात से भी 40 दिन की अहमियत का अंदाजा आप बाखूबी लगा सकते हैं। एक और रिवायत है कि नबी मुकर्रम शफी मुअज्जम आमना के लाल आपके और मेरे लजपाल ने इरशाद फरमाया है, जो शख्स 40 दिन तक अपने अमाल को खास अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए करेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके दिल से हिकमत के चश्मे जारी कर देगा, यानी उसके दिल के अंदर हिकमत और मसलहत पूरे तरीके से अल्लाह जल्ला शानहू भर देगा। और यही नहीं, 40 दिन का अदद ऐसा है, अगर कोई इंसान इसका एहतमाम करे तो अपनी आदत को बनाने के लिए या अपनी आदत को संवारने के लिए ये बड़ा जबरदस्त फार्मूला है इंसान के लिए। 40 दिन किसी अमल को कर ले तो उसकी आखिरत दुरुस्त हो जाएगी। ये 40 दिन की ताकत है। नमाज तहज्जुद के बारे में आप जानते ही होंगे, नमाज तहज्जुद कितनी अहम इबादत है। ये कोई आम नमाज नहीं है। कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, व मिनल लैली फतहज्जद बिही नाफिलतन लका असा अन यबअसका रब्बुका मकामम महमूदा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रात के कुछ हिस्से में आप तहज्जुद का एहतमाम कीजिए, ये तुम्हारे लिए एक नफली इबादत है और करीब है कि रब्बे जुल जलाल इसके जरिए से तुम्हें मकामे महबूब तक पहुंचा दे। अल्लाह वालों, आप खुद सोचें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहज्जुद पढ़ने का कहा जा रहा है। यही नहीं, नमाज तहज्जुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ये नेक मुत्तकी और परहेजगार लोगों का तरीका है। कुरान मजीद फुरकान हमीद की रोशनी में कानू कलीलम मिनल लैली मा यहजऊन व बिल असहारी हुम यस्तगफिरून, यानी बहुत कम अल्लाह के ऐसे बंदे हैं जो रात की तन्हाई में उठते हैं, अपने गरम गरम बिस्तरों को छोड़ते हैं और रात के आखिरी पहर अल्लाह रब्बुल इज्जत को राजी करने, अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत के लिए उठ पड़ते हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, तहज्जुद की अहमियत को बयान किया है। जरा हदीस पाक भी सुनते जाएं। मैं 3 रवायात आपकी खिदमत में पेश करूंगी, उसके बाद आपको ये भी बताऊंगी कि 40 दिन लगातार नमाज तहज्जुद का एहतमाम करने से बंदे को क्या क्या नसीब होता है। 40 दिन अगर पढ़ ले तो उसकी कितनी ताकत है, क्या पावर है, बंदे को क्या क्या कुछ हासिल होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तहज्जुद जन्नत हासिल करने का जरिया है। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इरशाद फरमाया, जो शख्स रात के पिछले पहर उठे और अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र करे और 2 रकत नमाज तहज्जुद पढ़े, उसके तमाम गुनाहों को अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ फरमा देते हैं। ख्वाह वो समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो, ख्वाह वो रेत के जर्रों के बराबर ही क्यों ना हो।
اور جس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں وہ شخص جنت کا مستحق ہو جاتا ہے۔ دوسری روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دعاؤں کی قبولیت کا خاص وقت تہجد کا وقت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا، جب رات کا آخری پہر آتا ہے تو رب ذوالجلال والاکرام آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور پکار کر کہتے ہیں، ہے کوئی مانگنے والا جس کو میں عطا کروں؟ ہے کوئی جھولی بھرنے والا میں اس کی جھولی کو بھر دوں؟ کوئی ہے مشکلوں سے نجات حاصل کرنے والا میں اس کی مشکلوں کو آسانی میں بدل دوں؟ کوئی بیماریوں سے شفا مانگنے والا ہے میں اسے شفائے کاملہ عاجلہ عطا کروں؟ ہے کوئی رزق مانگنے والا میں اسے رزق عطا کروں؟ ہے کوئی بے اولاد جو اولاد مانگنے والا میں اسے اولاد نرینہ عطا کروں؟ اللہ والو، تہجد کا وہ وقت، رات کا وہ پچھلا پہر ایسا ہے کہ بندہ اس وقت میں جو بھی چاہتا ہے، جو بھی دعا مانگتا ہے، اللہ رب العزت اسے ضرور اور ضرور عطا فرماتے ہیں۔ تیسری روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم رات کے قیام کو یعنی تہجد کو لازمی پکڑ لو، کیونکہ یہ تم سے پہلے نیک اور پرہیز متقی لوگوں کی عادت رہی ہے۔ یہ تمہیں اللہ رب العزت کے قریب کر دے گی، گناہوں کو معاف کروانے والی ہے یہ نماز، برائیوں سے تمہیں بچا لے گی، روک دے گی، گناہوں سے روک دے گی، توبہ کی توفیق ہو جائے گی۔ تو یہ ہے تہجد کی طاقت، تہجد کی پاور اور فضیلت جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ 40 دن نماز تہجد مسلسل پڑھنے سے کیا کیا کچھ نصیب ہوتا ہے۔ نمبر 1 پر جو پہلا انعام اللہ سے آپ کو ملتا ہے وہ یہ ہے کہ عادت بنانے کا بہترین اور پاور فل طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ مسلسل 40 دن تہجد ادا کرنے سے بندہ برائیوں کو، گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، اس کی عادت بن جاتی ہے نماز تہجد ادا کرنے کی۔ جب وہ نماز تہجد ادا نہیں کرتا تو اس کا دل پریشان ہوتا ہے، دل میں ملال آتا ہے، کیونکہ اس کو وہ عادت پڑ چکی ہوتی ہے کہ میں نے ہر حال میں نماز ادا کرنی ہے۔ اگر کوئی شخص نماز تہجد کا پابند بننا چاہتا ہے تو وہ 40 دن مسلسل پابندی کے ساتھ نماز تہجد ادا کرے، انشاءاللہ تعالی العزیز نماز تہجد کی عادت بھی ہو جائے گی اور اللہ کی محبت بھی دل میں پیدا ہو جائے گی۔ 40 دن کے اندر اللہ رب العزت نے جو خاصیت رکھی ہے کہ بندے کی عادت پکی ہو جاتی ہے، اور دوسرا انعام جو ملتا ہے وہ ہے اللہ رب العزت کی قربت۔ تہجد کی نماز ادا کرنے والا اللہ رب العزت کے بے حد قریب ہو جاتا ہے، اللہ رب العزت کی قربت نصیب ہوتی ہے۔ جو شخص 40 دن مسلسل تہجد کی نماز ادا کر لے، ساری گندگی دل کی ختم ہو جاتی ہے، ساری برائیاں ختم ہو کر اچھائیاں دل کے اندر پیوست ہو جاتی ہیں، ہر برائی چھوڑ دیتا ہے بندہ، ہر گناہ چھوڑ دیتا ہے۔ اور جو تیسرا بڑا فائدہ ہوتا ہے وہ ہے روحانی ترقی۔ 40 دن تک تہجد کی نماز ادا کرنے سے بندے کی روحانیت میں اضافہ ہو جاتا ہے، اس کے بعد دعائیں فوراً قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں، یعنی کہ مستجاب دعوات بن جاتا ہے۔ 40 دن کا یہ چلہ کر لے تو اس کی کوئی بھی دعا اللہ رب العزت رد نہیں فرماتے، اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ تو اللہ والو، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ تہجد کی نماز کی پابندی کریں تو 40 دن کا یہ چلہ کاٹ لیں، وظیفہ کر لیں یا چلہ کاٹ لیں، یہی سمجھ کر آپ نماز تہجد کو پڑھنا شروع کر دیں۔ جب آپ کے 40 دن پورے ہوں گے تو آپ اس کے عادی ہو چکے ہوں گے، آپ کو نماز تہجد کا نشہ لگ چکا ہوگا۔ جب آپ کا وہ نشہ ٹوٹے گا تو آپ اس ٹائم پر اٹھیں گے بھی اور اپنے رب کو راضی بھی کریں گے، پھر آپ مانگتے جانا، وہ عطا کرتا جائے گا، عطا کرتا جائے گا۔ وہ عطا کرنے کی حد نہ کر دے تو کہنا، وہ اللہ رب العزت اس ٹائم جب نیچے آ کر صدائیں دے رہے ہوتے ہیں، اعلان فرما رہے ہوتے ہیں، تو اس ٹائم مانگنے کا ٹائم ہوتا ہے۔ پھر ہر وہ چیز مانگ لو جو آپ کے دل میں حسرت بنی ہوئی ہے، دل کی جو کوئی بھی خواہش ہے، کوئی مراد ہے، اپنے رب سے مانگ لو، وہ ضرور اور ضرور عطا فرمائے گا۔ وآخر